मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, ये उस वक्त की बात है जब जमीन पर कोई इंसान नहीं था, न शहर, न दरिया, न पहाड़ों में कोई आवाज थी और न किसी वीराने में किसी कदमों की चाप। सिर्फ अल्लाह का नूर था, अल्लाह का कलाम था और उसकी मखलूकात में सबसे पहली सांस लेने वाली हस्ती हजरत आदम अलैहिस्सलाम। लेकिन जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में अकेले हो गए तो अल्लाह ताला ने एक ऐसी हस्ती पैदा की जो ना सिर्फ उनकी जिंदगी में खुशी का बायस बनी बल्कि पूरी इंसानियत की मां बन गई। हम बात कर रहे हैं सैयदा हव्वा अलैहिस्सलाम की। मगर सवाल ये है कि क्या हमने कभी सोचा कि उनकी तख्लीक कैसे हुई? अल्लाह ताला ने उनसे क्या फरमाया? जब हजरत आदम और हजरत हव्वा को जन्नत से निकाला गया तो उनकी जिंदगी जमीन पर कैसी रही? और सबसे आम सवाल, जब उनका वक्त वफात आया तो कौन था जिसने उनकी तदफीन की और क्या वाकई आज जद्दा के एक मकाम पर उनकी असल कब्र मौजूद है? दोस्तों, इन सब सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे आज की इस ईमान अफरोज वीडियो में। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा पैगाम कि छुट्टियां हो चुकी हैं और अगर अभी तक आपने कोई टूर प्लान नहीं किया तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक जबरदस्त टूर प्लान जिसका मैं आपको वीडियो के एंड पे बताऊंगा। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप टूर करना चाहते हैं फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ या सोलो टूर जो कि बचत में हो और लग्जरी हो जिसमें एंटरटेनमेंट भी ढेर हो, तो आखिर में मैं आपको उस लग्जरी टूर के बारे में जरूर बताऊं। तो आइए अब वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। मुआज़िज़ दोस्तों, अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाना चाहा तो जमीन के मुख्तलिफ हिस्सों से मिट्टी ली गई। काली, सुर्ख, सफेद, नरम, सख्त और मुख्तलिफ रंगों की मिट्टी। इसलिए आज भी इंसानों के रंग और मिजाज एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। फिर अल्लाह ताला ने उस मिट्टी को पानी से गूंदा, एक खास शक्ल दी और उसमें अपनी रूह फूंकी। इस तरह दुनिया के पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मुकम्मल हुई। अल्लाह ताला ने उनको इल्म अता फरमाया, इज्जत बख्शी और फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के सामने सजदा करें। तमाम फरिश्ते झुक गए मगर इब्लीस ने इनकार किया और वो रांदा दरगाह हुआ। अल्लाह ताला ने हजरत आदम को जन्नत में बसाया। वहां पर हर नेमत मुयस्सर थी। लेकिन कुछ दिनों बाद हजरत आदम के दिल में एक अजीब सी खामोशी छा गई। वो तन्हा थे, कोई उनसे बात करने वाला नहीं था, कोई शरीके एहसास न था। वो हर चीज के बावजूद खाली खाली महसूस करते थे और ये वो तन्हाई थी जिसे अल्लाह ताला बखूबी जानता था। अल्लाह ताला जो दिलों के हाल जानता है, उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दिल की बेचैनी को दूर करने के लिए एक अजीब और खास फैसला किया। एक ऐसी हस्ती को तख्लीक फरमाना जो हजरत आदम के लिए ना सिर्फ हमसफर बनेगी बल्कि उनकी जिंदगी का सुकून भी। लिहाजा एक रात जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम सो गए तो अल्लाह ने उनके जिस्म के बाईं जानिब से एक पसली निकाली और उसी से एक औरत को पैदा फरमाया। ये औरत कोई आम मखलूक नहीं थी बल्कि वो थी सैयदा हव्वा अलैहिस्सलाम जो आने वाली तमाम नस्ल इंसानी की मां बनने वाली थी। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की आंख खुली तो उनके सामने एक अजनबी लेकिन दिल को भा जाने वाला चेहरा मौजूद था। हजरत आदम ने हैरत से पूछा कि तुम कौन हो? तो सैयदा हव्वा ने जवाब दिया कि मैं एक औरत हूं, तुम्हारे साथ पैदा की गई हूं ताकि तुम्हें सुकून मिले। अल्लाह ताला ने कुरान में इस बात को इस तरह फरमाया, ऐ लोगो, अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी से इसका जोड़ा बनाया। प्यारे साथियों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि औरत को पसली से पैदा किया गया है और सबसे ज्यादा टेढ़ा उसका ऊपर वाला हिस्सा होता है। अगर तुम इसे सीधा करना चाहोगे तो तोड़ बैठोगे और अगर उसको वैसा ही रहने दोगे तो तुम इससे फायदा उठा सकोगे। इस हदीस से मुराद है कि औरत की फितरत नरमी और नजाकत है और हमें औरतों के साथ मोहब्बत, नरमी और हुस्न सलूक से पेश आना चाहिए। प्यारे साथियों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत में एक पाकीज़ा और पुरसकून जिंदगी गुजारने लगे। वहां कोई गम नहीं था, कोई दुख नहीं था, सिर्फ नेमतें ही नेमतें थी और हर तरफ खूबसूरती, खुशबू, रोशनी और सुकून का माहौल था। अल्लाह ताला ने इन दोनों से फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, जहां से चाहो खुशी से खाओ। अल्लाह ने सब कुछ उनके लिए हलाल करार दिया था, बस एक शर्त रखी थी, उस दरख्त के करीब मत जाना वरना तुम जालिमों में शुमार हो जाओगे। लेकिन शैतान जो पहले ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हसद करता था और जन्नत से निकाला जा चुका था, उसने इंतकाम का इरादा किया। उसने वसवसा डाला कि ये दरख्त कोई आम दरख्त नहीं बल्कि ये शजरतुल खल्द है, यानी अगर तुमने इससे खा लिया तो तुम हमेशा के लिए जन्नत में रहोगे, तुम्हें मौत नहीं आएगी और तुम फरिश्तों जैसे हो जाओगे। शैतान ने अल्लाह की कसम खाकर उन दोनों को यकीन दिलाया कि वो इनका खैर खा है।
حضرت آدم اور حضرت حوا جو اس وقت دھوکے کو نہیں جانتے تھے، شیطان کی چال میں آ گئے اور اس درخت کا پھل کھا لیا۔ جیسے ہی انہوں نے پھل کھایا، فوراً ان کی شرمگاہیں کھل گئیں اور جنت کے درختوں کے پتوں سے وہ خود کو ڈھانپنے لگے۔ لیکن اس درخت سے کھانے کے بعد حضرت آدم اور حضرت حوا کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ ان کے دلوں میں خوف تھا، شرمندگی تھی اور آنکھوں میں آنسو۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں پکارا اور کہا کہ کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے منع نہیں کیا تھا؟ اور کیا میں نے تم سے یہ نہیں کہا تھا کہ شیطان تم دونوں کا کھلا دشمن ہے؟ اور پیارے دوستو، یہی وہ لمحہ تھا جب حضرت آدم اور حضرت حوا نے اپنے رب کے سامنے سچی توبہ کی۔ وہ روتے رہے، معافی مانگتے رہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ مگر اب ایک سبق سکھانا باقی تھا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں زمین پر بھیجنے کا حکم دیا تاکہ وہاں پر رہ کر وہ زندگی کی اصل آزمائش سے گزریں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم سب زمین پر اتر جاؤ ایک دوسرے کے دشمن بن کر، اور وہاں تمہیں کچھ وقت کے لیے رہائش اور روزی دی جائے گی۔ اور یہ زمین پر انسان کی پہلی زندگی کا آغاز تھا۔ جنت کی آرام دہ زندگی اب ختم ہو چکی تھی۔ اب محنت، پسینہ، تھکن اور آزمائش تھی۔ حضرت آدم اور حضرت حوا نے زندگی کے بنیادی کام سیکھنے تھے۔ کپڑے کیسے بنائے جائیں، کھانا کیسے اگایا جائے، گرمی سے بچاؤ، سردی سے پناہ، رہنے کے لیے جگہ اور جینے کے لیے حکمت۔ کہا جاتا ہے کہ جب زمین پر گرمی پڑی تو حضرت جبریل نے انہیں کپاس دی اور حضرت آدم کو سکھایا کہ کیسے دھاگا کاتا جاتا ہے، کپڑا بنا جائے اور جسم ڈھانپا جائے۔ حضرت حوا نے گھریلو کاموں کی ابتدا کی، کھانا پکایا، پانی جمع کیا اور دونوں نے ساتھ مل کر دنیا کی پہلی زندگی کا عملی نمونہ پیش کیا۔ یوں جنت سے زمین پر اترنے والا یہ جوڑا اب دنیا کی اصل آزمائشوں میں داخل ہو چکا تھا۔ پیارے ساتھیوں، وقت گزرتا گیا، حضرت آدم اور حضرت حوا کی زندگی میں خوشیاں بھی آئیں، دکھ بھی، اولاد بھی ملی، آزمائشیں بھی۔ مگر جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات قریب آئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل، حضرت میکائیل اور دوسرے فرشتوں کو زمین پر بھیجا تاکہ وہ آدم علیہ السلام کی روح قبض کریں، انہیں غسل دیں، کفن پہنائیں، نماز جنازہ پڑھیں اور دفن کریں، تاکہ انسانیت کو سکھایا جائے کہ موت کے بعد کی رسومات کیا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو غسل دیا، پھر جنت کا کفن پہنایا اور ان پر سب فرشتوں نے نماز پڑھی۔ حضرت شیس علیہ السلام جو ان کے بیٹے تھے، ان کی تدفین کے ذمہ دار بنے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت آدم کو یا تو مکہ میں دفن کیا گیا یا بیت المقدس میں، اور دونوں اقوال تاریخی طور پر موجود ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے جانے کے بعد حضرت حوا علیہ السلام بہت غمگین ہو گئی۔ وہ دن رات اپنے شوہر کو یاد کرتی، ان کی جدائی کا صدمہ ان پر بہت گہرا تھا۔ 1 سال بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو بھی اپنے پاس بلا لیا اور کہا جاتا ہے کہ انہیں حضرت آدم علیہ السلام کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ بعض روایات کے مطابق ان کی تدفین بھی حضرت شیس علیہ السلام نے کی۔ کئی مورخین، سیاحوں اور مقامی لوگوں کا ماننا ہے کہ حضرت حوا کی قبر سعودی عرب کے شہر جدہ میں موجود ہے۔ وہاں ایک مقام ہے جسے آج بھی قبر حوا کہا جاتا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں یہ ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کیجیے گا۔ اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں ٹور کے بارے میں۔ جی تو پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں آپ کے خوابوں جیسے ٹور کی۔ اگر آپ کے پاس پیسے کم ہیں اور آپ ایک لگژری ٹور کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ایک شاندار انٹرنیشنل ٹور، جس میں ہم 3 زبردست ملک ایک ساتھ ایک ہی پیکج میں ایکسپلور کریں گے: تھائی لینڈ، ملائیشیا اور انڈونیشیا۔ ملائیشیا میں ہم وزٹ کریں گے پاٹو کیوز، جینٹنگ ہائی لینڈ، جہاں چیئر لفٹ اور انٹری ٹکٹ سب کچھ اس میں شامل ہے، فرسٹ ورلڈ ہوٹل، جینٹنگ ہائی لینڈ مال، مشہور ٹیمپل، ٹوئن ٹاورز اور پویلین مال۔ اور سنگاپور میں ہم جائیں گے سنٹوسا آئی لینڈ، یونیورسل اسٹوڈیوز، مارینا بے، گولڈن بے اور مشہور مارلن پارک۔ اور اگر تھائی لینڈ کی بات کریں تو تھائی لینڈ میں ہوگا کورل آئی لینڈ کا وزٹ اور شاندار کروز ڈنر۔ اور یاد رکھیے کہ اس پورے پیکج میں شامل ہے انٹرنیشنل ایئر ٹکٹس، تینوں ممالک کے ویزے، شاندار اور لگژری ہوٹل، 3 ٹائم کا کھانا، ایئرپورٹ پک اینڈ ڈراپ، مکمل ٹرانسپورٹیشن، تمام مینشن ٹورز، انگلش سپیکنگ گائیڈز، ٹریول انشورنس اور روزانہ واٹر بوتل بھی شامل ہے۔ اس ٹور کی ٹوٹل کاسٹ ہے 4.5 لاکھ روپے، یعنی $1600، اور یہ ایک مکمل پیکج ہے بے فکری سے انجوائے کرنے کے لیے۔ تو دوستو، ابھی تک 12 ریزرویشن ہو چکی ہیں۔ آپ بھی اس ٹور کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو اس دیے گئے نمبر پر رابطہ کیجیے اور اپنی بکنگ کروائیے، کیونکہ کہتے ہیں کہ ڈائی ود میموریز ناٹ ڈریمز۔